सरदार साहबा से एक मरतबा फिर उसकी तरफ रुजू करते हैं। सांग साहब तहां के कुछ गाल करनी मतलब मुझे उस्मा साहबा ये पूछा आखिर ये बात कहाँ ख़त्म होगी। ये दोनों तरफ से इतना बड़ा खिंचाव टकराव मौजूद है, तो क्या उसका वे फॉरवर्ड क्या है? हुकूमत के पास क्या है या खुद हमारे जो अस्करी इदारे उनके पास क्या है? देखिए बात सारी ये है कि इसको मेरे ख्याल में ज्यादा अहमियत देने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान जो है वो अब इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है। आपको पता है सऊदी अरेबिया से इतना इम्पोर्टेंट डेलीगेशन आया, SIFC के साथ इतने उनके मुज़ाकरात हुए, 5-6 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट और बल्कि मजीद और भी आगे इन्वेस्टमेंट आ रही है। ईरान के सदर आए, टर्किश डेलीगेशन आया। आप स्टॉक मार्केट हमारी देख लें, 73,000 तक पहुंच गई, रिकॉर्ड ब्रेकिंग हाई है इस वक्त। तो इसका मतलब है कि सारे इंडिकेटर्स जो हैं वो इकोनॉमिक जो बेहतरी है उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। वो तो एक अलग चीज है ना। हम तो इस पर कह रहे हैं कि ये जो मुल्क के अंदर एक टकराव की सिचुएशन बहरहाल मौजूद है, हमें मानना चाहिए। देखिए आप इनके सोशल मीडिया की अगर जो है ना इन्होंने पाले में बाहर और अंदर लोग, वो अगर उनके व्लॉग देखने बंद कर दें तो मामला ठीक है। पाकिस्तान में हर चीज सही जा रही है, असेंबलियां हमारी चल रही हैं, हमारा सेनेट चल रहा है, ये तो सब अच्छे की रिपोर्ट है मैडम। और ये सब बैठे ना बीच में, तो इसलिए ये इनकी जो इनकी ये जो है ना जो बावेला और इस तरह की जो अपनी मनमानियां और मैं हूं तो पाकिस्तान है, मैं नहीं हूं तो पाकिस्तान नहीं है, इसको आप बिल्कुल अब कूड़े की टोकरी में फेंक दें। ये ऐसी फजूल बातें हैं सारी। अब हमने लेकिन देखें उस्मा कारदार साहबा पंजाब असेंबली के अंदर वो ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द असेंबली जो है वो उनके पास नॉट एट ऑल वो सिर्फ 100 के करीब उनका नंबर है, बस दैट्स इट। पंजाब असेंबली जी एजाज साहब कुछ बात करेंगे। 371 मेंबर हैं पंजाब असेंबली के, उनके तो टोटल 100 हैं सुन्नी इत्तेहाद के। जी अभी वो जो लोग अपना जो सीटें जो दी गई थी उस पे कोर्ट का फैसला आ गया है, जब वो अगर बढ़ जाती हैं तो फिर तो नंबर और आ जाएगा। एजाज अहमद साहब आपसे कुछ है? अभी तो कोई फैसला नहीं आया ना। एजाज अहमद साहब आप लोग पहले ही फैसला करके बैठ जाते हैं सारे। एजाज अहमद साहब कुछ बात कर रहे हैं। देखिए दुनिया में जितनी भी अफवाज होती हैं वो ये कभी पसंद नहीं करती कि उनके ऊपर अगर कोई हमला आवर होता है तो वो उसको माफ कर दें और फिर ये तासुर पैदा कर दें कि ये हमारी मिथ है। 9 मई जो है वो अफवाज की मिथ का मामला भी है ना, मिलिट्री माइट की मिथ का मामला है। अगर माफ कर दिया जाता है तो फिर आइंदा तो कोई भी होगा, ठीक है। जब तक ये नुक्ता समझ में नहीं आएगा वे फॉरवर्ड आपको नहीं मिलेगा। वे फॉरवर्ड जो है वो 2 चीजें हैं ना। एक तो आप सियासत को क्रिमिनलिटी से अलग कीजिए। ऐसा नहीं है, आप सुहेल साहब मुझे जानते हैं पिछले 30-35 साल से, मैं बहुत जमहूरियत पसंद आदमी हूँ, लेकिन हमारी सियासत में भी तो क्रिमिनल मौजूद है ना। अच्छा, हमारे सियासतदान करप्शन भी करते हैं, ये सब चीजें ना। जब तक ये चीजें दोनों को अलग अलग नहीं देखा जाएगा ये नहीं हो सकता। इसलिए वो जो आप शुरू में कह रहे थे ना कि जो 8 फरवरी को लोगों ने वोट दिया, एक जमाने में शेख मुजीबुर रहमान को भी वोट मिले थे, वो तो डिनाई किया उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट ने, तो बांग्लादेश बन गया। लेकिन वोट देने का मतलब ये नहीं होता है कि जिसको वोट दिए जा रहे हैं, हिटलर बहुत पॉपुलर आदमी था, क्या वो डिक्टेटर नहीं था? ये सब चीजें होती हैं। जब तक पॉलिटिशियन ये रियलाइज नहीं करेंगे कि उनकी हुदूद क्या है, और जब तक अफवाज ये रियलाइज नहीं करेंगी कि उनकी हुदूद क्या है। वे फॉरवर्ड यही है कि इस वक्त अगर वो मुल्जिम है जिन्होंने इल्जाम लगाया है वो उसको साबित करें, अदालतों में जाके सजा दिलवा दें, फौजी अदालत हो या रेगुलर कोर्ट हो। कम से कम आपकी प्रोसिक्यूशन इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि मुजरिम को बच निकलने का मौका ना मिले। लेकिन हल वही है जो COD में सजेस्ट किया गया है। इन सब को मिलकर बैठना पड़ेगा। चलें COD की बात अब फिर जाते हैं उस्मा कारदार साहबा के पास। COD की बात की है एजाज अहमद साहब ने, और मुझे याद आ गया कि जो पिछली असेंबली थी उसके आखिरी इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन उस वक्त के वजीर ख़ारजा बिलाल भुट्टो जरदारी साहब ने जो स्पीच दी थी और जिसमें कहा था कि पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए
ہر ادارے کو اپنے ڈومین کے اندر رہ کے کام کرنا پڑے گا، اور اس نے کہا تھا کہ بدقسمتی سے پی ڈی ایم کی حکومت وہ کام سر انجام نہیں دے سکی کہ ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں رکھ سکے. اور پھر اب تو ڈیموکریسی انڈیکس نے جو پی ٹی آئی کی دور کو ہیبرڈ رجیم کہتی تھی، اب کہتی ہے کہ دنیا ہمیں اتھارٹیرین رجیم کہتی ہے. عظمیٰ کاردار صاحبہ، آپ سمجھتی ہیں کہ اداروں کی حدود کا جو معاملہ ہے آئین کے اندر وہ ابھی تک طے نہیں ہوا؟ اعجاز احمد صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ سب کو اپنے حدود کے اندر رہ کے کام کرنا پڑے گا، اور آپ بھی کہہ رہی ہیں کہ ٹک ٹاک کیسے بن جاتے ہیں آپ کے ایگزیکٹوز کو پتہ نہیں چلتا. لیکن بات سر یہ ہے کہ ہمارا جو آئین ہے اس میں تمام اداروں کے جو دائرہ کار ہیں وہ متعین ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ شروع میں جب مداخلت ہوئی وہ تو خود بانی صاحب فرماتے تھے کہ جی کان پک جاتے تھے سن کے ایک پیج اور خود انہوں نے کہا کہ جی میں نے کوئی قانون پاس کرنا ہوتا ہے تو میں ان کے پاس جاتا ہوں، میں نے بجٹ پاس کروانا ہوتا ہے میں ان کے پاس جاتا ہوں، مجھے کوئی مسئلہ ہوتا ہے میں ان کے پاس جاتا ہوں. آپ جب خود جائیں گے اور کہیں گے کہ جی یہ تو آپ ہمارے مائی باپ ہیں تو پھر اس کا قصور کس کا ہے؟ تو بات ساری یہ ہے کہ عاصم منیب صاحب اگر آپ مجھ سے پوچھیں، میں نے تو آج تک ان کی زبان سے کوئی سیاسی بیان یا کوئی سیاسی اسٹیٹمنٹ نہیں سنی. وہ بالکل کلیئر ہیڈڈ ہیں اور کلیئرٹی کے ساتھ وہ اندرونی اور بیرونی جو خطرات ہیں، جو دشمن ہیں اس کی بات کرتے ہیں، پاکستان کی سلامتی کی بات کرتے ہیں. لیکن جو چیز پاکستان کو ڈیمیج کرے یا پاکستان کی سلامتی کے لیے خطرہ ہو اس کو وہ برداشت نہیں کریں گے. تو ہمارا فوج کا وہ اے پولیٹیکل ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اگر نقصان پہنچانے والی جو عناصر ہیں ان کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے تو ظاہر ہے وہ تو ایک سیکیورٹی کو خطرہ ہو جاتا ہے نا ملک کی. لیکن وہ اب ہماری افواج نے کئی دفعہ کہا ہے کہ جو بھی ہماری سویلین حکومت تو اب آپ کی بات سے مطلب یہ نکلتا ہے کہ اس وقت جو سسٹم ہے جس کے چیف ایگزیکٹو جناب شہباز شریف صاحب بحیثیت وزیر اعظم کے ہیں، وہ سسٹم ایز پر کانسٹیٹیوشن آپریٹ کر رہا ہے ڈومین سے باہر. جس طرح کسی زمانے میں آپ کو شکایت تھی میاں نواز شریف صاحب کو کہ مجھے کیوں نکالا، تو عدالتوں کے اوپر تھا کہ ان لوگوں نے ڈومین سے باہر نکل کے کھیلا. پھر اپنا گجرانوالہ کے جلسے میں میاں نواز شریف صاحب نے کچھ نام لیے تھے اس وقت کی عسکری قیادت کے، تو اس نے کہا کہ وہ بھی ڈومین سے نکل کے کھیلے. تو اس وقت آپ کہتی ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں پاکستان کے اندر جو سسٹم کام کر رہا ہے وہ کنسٹیٹیوشنل ڈومین کے اندر کام کر رہا ہے. آپ اس طرح بات کر رہی ہیں یا میں غلط سمجھ رہا ہوں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں، دیکھیں آپ کے جو سربراہ ہیں فوج کے، انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم جو بھی سویلین حکومت ہوگی جو عوام کا مینڈیٹ لے کے آئے گی، عوام کا ووٹ لے کے آئے گی، ہم اس کے پیچھے کھڑے، ایز سمپل ایز دیٹ. اور یہی حقیقت حال ہے. یہ الحمدللہ دیکھیں کتنے سال ہو گئے ہیں، کوئی ماشاءاللہ تو نہیں ہے ہمارے ملک میں. چلیں اعجاز صاحب آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں. اعجاز صاحب آپ اسلام آباد میں بیٹھے 30 سال کی ہسٹری ہے مارشل لاء کی، لیکن الحمدللہ ہماری تین حکومتیں پوری اپنی ہو کر کے گئی ہیں مدت، اور یہ بھی انشاءاللہ پوری کرے گی. اعجاز صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ ہماری جمہوریت اسٹرگل کر رہی تھی لیکن اب الحمدللہ آ گئی ہے. جی اعجاز صاحب، بات یہ ہے کہ جو میں پچھلے کچھ دنوں سے پی ٹی آئی کی جو پالیٹکس ہے اس کو کافی قریب سے واچ کرتا ہوں، ڈیفنس کی بیٹ بھی کور کرتا ہوں، پالیٹکس بھی کرتا ہوں. آپ ایک دیکھیے نا کہ افواج پاکستان یہ کہتی ہیں کہ جناب ہم آپ سے مذاکرات نہیں کریں گے، آپ جائیے سیاستدانوں سے مذاکرات کریں. عمران خان کہتے ہیں سیاسی مذاکرات کے لیے کمیٹی بنا دی. اب وہ سیاسی مذاکرات کی کمیٹی کس سے مذاکرات کرے گی؟ وہ کرے گی مولانا فضل الرحمان سے، وہ کرے گی محمود اچکزئی سے، وہ کرے گی اختر جان مینگل سے. یعنی وہ جو لوگ آپ ہی کے ساتھ کھڑے ہیں آپ ان سے مذاکرات کریں گے جمہوریت کی بحالی کے لیے. ایک تو یہ مذاق مجھے لگتا ہے. اچھا، جو لوگ آپ کو کچھ دے سکتے ہیں وہ ہے نواز شریف، وہ ہے شہباز شریف، وہ مسلم لیگ نون ہے، وہ زرداری ہے، وہ بلاول ہے، ان کے اور وہ ایم کیو والے ہیں. ان کے ساتھ آپ بات نہیں کرنا چاہتے. لیکن اس سے بھی زیادہ ایک خطرناک نقطہ ہے
अफवाज पाकिस्तान, आप ये कहते हैं कि आइन और जमहूरियत पर हमारा यकीन है और हम आइनी और जमहूरी अदारों को बिल्ड करना चाहते हैं और आइन पर अमल दरामद कराना चाहते हैं, और मुतालबा आपका यह है कि अफवाज पाकिस्तान आपके साथ स्ट्रक्चर्ड मुलाकात करें। माजी में सियासतदानों ने एस्टेब्लिशमेंट से बात की है, लेकिन वो बात खुफिया होती थी ताकि अपनी स्पेस क्रिएट की जाए। आप जो है वो आप अपने एक वज़ीर आला को भेजते हैं कोर कमांडर हाउस में, वो क्या लेने गए थे? माफी मांगने गए थे ना, और मुज़ाकरात की दरखास्त करने गए थे, ये तो एस्टेब्लिश हो गया। लेकिन आप ये कहते हैं कि जी हम सियासतदानों से बात नहीं करेंगे, हम जो हुकूमत में मौजूद सियासी क़यादत है उससे बात नहीं करेंगे।